سبحان مرحبا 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 مرحبا
सलाम पढ़े। अस्सलाम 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 सल्लल्लाहु जरा ऊंची बोले सल्लल्लाहु। मैं चित्राल का रहने वाला हूँ, कराची में पैदाइश है। आपकी जुबान को मुझे समझ नहीं आती, मेरी जुबान शायद आपको समझ आ जाए। एक शेर सिर्फ आपकी जुबान मिलती जुलती जुबान से शायर कहता है। चुम चुम के तलियां, चुम चुम के तलियां साईं जगाया, चुम चुम के तलियां साईं जगाया। जिब्रील अबदा, जिब्रील अबदा पैगाम लाया, चुम चुम के तलियां। माशाअल्लाह की नहीं है, माशाअल्लाह। चलो मैं पश्तो सुनाता हूँ आपको। खुद पैगंबरा, खुद पैगंबरा जहान लता नज़ारे, खुद पैगंबरा जहान लता नज़ारे। सा जिब्रील रौड़ा, सा जिब्रील रौड़ा महबूब सरा में कारे। चुम चुम के तलियां, चुम चुम के तलियां लाई सजा कर जन्नती सवारी, लाई सजा कर जन्नती सवारी। पोशाक प्यारी सीने सुनारी, पोशाक प्यारी सीने सुनारी। हूरों ने तेरा, हूरों ने तेरा रास्ता सजाया। चुम चुम के तलियां, चुम चुम के तलियां साईं जगाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मुझे देर के वक्त में से सिर्फ 5 मिनट बाकी है। मशहूर ज़माना कलाम। ज़माने थे सदियों से पलके बिछाए, वो नबियों के सरदार तशरीफ लाए। ज़माने थे सदियों से पलके बिछाए, वो नबियों के सरदार तशरीफ लाए। वो साथी कौसर, वो कुरान वाले, मोहम्मद हमारे बड़ी शान वाले, मोहम्मद हमारे बड़ी शान वाले, बड़ी शान वाले। लगाते नारा ये ईमान वाले, मोहम्मद हमारे बड़ी शान वाले, बड़ी शान वाले। उन जैसा कोई अब तक न हुआ, उन जैसा कोई होगा भी नहीं। उस कंबल पोशिक में कुर्बा, सीरत भी हसी सूरत भी हसी। क्या उनका मकाम व मर्तबा है, इस बात से अंदाजा कर लो। आवाज में उनकी मंजिल का रुक जाए जहाँ जिब्रील अमीन। उनके एक बोल का मोल नहीं, याकूत ज़ुमरद लाल गौहर। मैं उनके एक तबस्सुम पर कुर्बान करूं फिरदौस भरी। कट जाएंगे उनकी हुर्मत पर, मिट जाएंगे उनकी इज्जत पर। वक्त आएगा दुनिया देखेगी, अल्लाह की कसम ये झूठ नहीं, ये
یہ میرا قلم یہ میری زباں وہ صاف کرے کیا تیری بیاں صدیقہ نے سچ فرمایا ہے خلق تیرا ہے قرآن مبین محمد ہمارے بڑی شان والے جب حسن تب تاج ونما انوار کا علم کیا ہوگا ہر کوئی فدا ہے دن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا قدموں میں جبھی کو رہنے دو قدموں میں جبھی کو رہنے دو چہرے کا تصور مشکل ہے چہرے کا تصور مشکل ہے قدموں میں جبھی کو رہنے دو چہرے کا تصور مشکل ہے جب چاند سے بڑھ کر تیری ہے جب چاند سے بڑھ کر تیری ہے رخسار کا عالم کیا ہوگا ایک سمت علی ایک سمت عمر صدیق ادھر عثمان ادھر ان جگمگ جگمگ تاروں میں مہتاب کا عالم کیا ہوگا ایمان ملا ان کے صدقے ایمان ملا ان کے صدقے قرآن ملا ان کے صدقے رحمان ملا ان کے صدقے سب کچھ میں ملا ان کے صدقے وہ کیا ہے جو ہم نے پایا نہیں عورت کو اس کا درجہ ملا کھویا ہوا اب رتبہ ملا پھر ماں جیسا مقام دیا بیٹی کو کبھی دفنایا نہیں رحمت کا برم بھی ان سے ہے شفقت کا برم بھی ان سے ہے ٹھکرائے ہوئے انسانوں کو میرے آقا نے کبھی ٹھکرایا نہیں وہ رحمت کیسی رحمت ہے مفہوم سمجھ لو رحمت کا وہ رحمت کیسی رحمت ہے مفہوم سمجھ لو رحمت کا اس کو نے گلے سے لگایا ہے جسے اپنا کسی نے بنایا نہیں محمد ہمارے بڑی شان والے صلی اللہ علیہ وسلم حیات باقی ملاقات باقی السلام علیکم